प्यारे नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। आप सभी का इस्तकबाल है, आप सभी का खैर मकदम है इस यूट्यूब चैनल पे। नाज़रीन कराम, आज मैं आप लोगों के दरमियान पहला चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसका आंसर मैं लेकर आप लोगों के दरमियान हाजिर हुआ हूँ। तो चलिए देखते हैं, बिला ताखिर आज का सबक की शुरुआत करते हैं। देखते हैं सबसे पहले नंबर में लिखा है हम के लुग़वी माना क्या है। उसके जवाब में लिखा है खुदा की तारीफ। यानी हम के बारे में बताया कि हम के लुग़वी माना क्या है। लुग़त देखिए यहाँ पर लुग़वी कहा है, तो लुग़त क्या होता है? ये डिक्शनरी। जिस तरह से हिंदी इंग्लिश का डिक्शनरी होता है, इसी तरीके से उर्दू के अंदर क्या होता है? लुग़त होता है। तो हम का जो माना है लुग़त के अंदर क्या है, तो उसका क्या माना बताया? खुदा की तारीफ है, ठीक है ना। दूसरे नंबर पे बताया कि नात के लुग़वी माना क्या है, ठीक है ना। तो नात के लुग़वी माना नबी की तारीफ है। चूँकि नात के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ बयान की जाती है, उसी को क्या कहा जाता है? नात कहा जाता है, ठीक है ना। 3 नंबर पे है कि सिफ़ात की वाहिद क्या है। यहाँ ये एक लफ्ज़ जिक्र किया है, इसके बारे में जिक्र पूछा कि सिफ़ात क्या है, तो उसके जवाब में बताया ये सिफ़त की जमा है। यहाँ पर क्या ये सिफ़त को पूछा है कि सिफ़ात की वाहिद क्या है, तो उसके जवाब में बताया उस सिफ़ात की वाहिद क्या है? सिफ़र, ठीक है ना। 4 नंबर में बताया कि मनक़बत की लुग़वी तारीफ़ क्या है। यानी ये कि पहले शुरुआती में मनक़बत का सीधा हम्द और नात के बारे में पूछा गया, तो उनमें से मनक़बत के बारे में पूछा गया है कि मनक़बत की लुग़वी तारीफ़ क्या है, यानी लुग़त के अंदर मनक़बत किसे कहते हैं। उसके जवाब में बताया बुज़ुर्गान दीन की तारीफ़। यानी मनक़बत के अंदर ये होता है कि बुज़ुर्गान दीन की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, उसी को क्या कहते हैं? मनक़बत कहते हैं। यानी ये कि कह लीजिए कि जिस कलाम के अंदर, जिस नज़म के अंदर बुज़ुर्गान दीन की तारीफ़ या अल्लाह के वली की तारीफ़ की जाए, उसी को क्या कहते हैं? मनक़बत कहा जाता है, ठीक है ना। उसके बाद कहता है कि कसीदा के लुग़वी माना क्या है। उसके जवाब में बताया कि किसी भी शख्स के औसाफ़ हमीदा बयान करना, ये क्या है? कसीदा के लुग़वी माना है। यानी लुग़त के अंदर कसीदा का जो माना है वो किसी भी शख्स के औसाफ़ हमीदा बयान करना, यही कसीदा के लुग़वी माना है। चलिए अब आगे देखते हैं। 6 नंबर में बताया कि शबनम कमाली कब पैदा हुए थे। उसके जवाब में जिक्र किया कि 1938 ईस्वी को शबनम कमाली पैदा हुए थे, ठीक है ना। 7 नंबर में जिक्र किया कि शबनम कमाली का असल नाम क्या है। उसके जवाब में जिक्र किया मुस्तफ़ा रज़ा। यानी शबनम कमाली साहब जो थे, ये इनका असल नाम शबनम कमाली नहीं था, बल्कि इनका असल नाम क्या था? मुस्तफ़ा रज़ा था, ठीक है ना। उसके बाद 8 नंबर में जिक्र किया कि हम्द में किसकी तारीफ़ बयान की जाती है। यानी हम्द के अंदर किसकी तारीफ़ बयान की जाती है। उसके जवाब में बताया कि खुदा की तारीफ़। खुदा की तारीफ़ यहाँ पे लिख लीजिए, खुदा की तारीफ़। यानी हम्द के अंदर खुदा की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है, ठीक है ना। उसके बाद 9 नंबर में पूछा कि शबनम कमाली की पैदाइश कौन से गांव में हुई थी। यानी शबनम कमाली जो पैदा हुए थे वो कौन से गांव में पैदा हुए थे, किस गांव में पैदा हुए थे, उसका जिक्र किया पोखरेरा में। यानी शबनम कमाली साहब कहाँ पैदा हुए थे? पोखरेरा के अंदर एक ये का जिला सीतामढ़ी के अंदर एक गाँव है पोखरेरा, जहाँ पे शबनम कमाली साहब पैदा हुए थे, ठीक है ना। 10 नंबर में कहा कि शबनम कमाली का ताल्लुक किस सूबा से है, तो सूबे बिहार से। यानी किस सूबा से है? बिहार से, ठीक है ना। यानी इनका ताल्लुक जो था कहाँ से था? सूबे बिहार से था, ठीक। 11 नंबर में देखिए कि शबनम कमाली का ताल्लुक बिहार के किस जिला से है। यहाँ इनका ताल्लुक किस सूबा से है, उसके बाद तो यहाँ बता दिया बिहार से है। फिर पूछा कि बिहार के किस जिला से ये ताल्लुक रखते थे, बिहार के किस जिला के रहने वाले थे। उसके जवाब में जिक्र किया कि सीतामढ़ी। यानी कि ये सीतामढ़ी जिला के रहने वाले शबनम कमाली साहब थे, ठीक है ना। 12 नंबर में जिक्र किया कि कायनात की तख्लीक किसने की है। कायनात मतलब ये दुनिया की तख्लीक किसने की है। जवाब में जिक्र किया अल्लाह ताला ने। गोया कि इस दुनिया की तख्लीक कार कौन है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही की ज़ात गिरामी है, ठीक है ना। 12 नंबर ये हुआ। चलिए आगे देखते हैं। फिर 13 नंबर में जिक्र किया कि इंसान की मुश्किलों को कौन हल करता है, तो उसके जवाब में जिक्र किया अल्लाह ताला। यानी ये कि अल्लाह तबारक व तआला जो है इंसान की मुश्किलों को क्या करते हैं? हल करते हैं। अल्लाह के ज़ात के अलावा किसी की ज़ात ऐसी नहीं है जो इंसान की मुश्किलों को हल कर सके, ठीक है ना। उसी को यहाँ पे सवाल में पूछा कि इंसान की मुश्किलों को कौन हल करता है। जवाब अल्लाह ताला, ठीक है। 14 नंबर में जिक्र किया कि शबनम कमाली के कुल कितने नातिया मजमूए शाये हो चुके हैं। यानी कि शायरी नातिया मजमुआ जो शबनम कमाली साहब क्या कितना शाये हो चुका है अब तक,
تو اس کے بارے میں ذکر کیا گیا 5، یعنی کل ان کے جو نعتیہ مجموعے جو شائع ہوئے ہیں وہ کتنے ہیں؟ 5 ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد 15 نمبر میں کہتا ہے نصاب میں شامل یہ حمد عنوان خدائے عز و جل کے تخلیق کار کون ہے، یعنی کہ آپ کے نصاب کے اندر ایک حمد ہے جس کا عنوان یہ ہے کہ حمد خدائے عز و جل، اس کے لکھنے والے کون ہیں، اس کے رائٹر کون ہے، اسی کو کہا یہاں پہ تخلیق کار ایک لفظ ہے، یہ عربی کا لفظ ہے، تخلیق کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنے والا، لیکن یہاں پہ اس کو لکھنے والے کے معنی میں لیا گیا ہے، یعنی کہ جو حمد جو آپ کے نصاب کے اندر حمد خدا عز و جل جو شامل ہے اس کے لکھنے والے کون ہیں، تو اسی کے بارے میں بتایا کہ جناب شبنم کمالی صاحب ہے۔ کون ہے؟ شبنم کمالی صاحب ہے، ٹھیک ہے نا۔ 16 نمبر میں ذکر کیا کہ شبنم کمالی صاحب اپنی زندگی کا بیشتر حصہ کس کام میں صرف کر دی، یعنی شبنم کمالی صاحب اپنی زندگی کا بیشتر حصہ یعنی زیادہ تر حصہ وہ کس کام میں لگا دیے، تو اس کے جواب میں ذکر کیا وعظ و تبلیغ میں، یعنی کہ لوگوں کو نصیحت کرنے میں، تبلیغ کے مطلب ہوتا ہے پہنچانے میں، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ وہ وعظ یعنی نصیحت کرنے اور اس بات کو پہنچانے ہی میں انہوں نے اپنی پوری زندگی کا کر دی صرف کر دی، ٹھیک ہے نا، صرف کا مطلب خرچ کر دی۔ 17 نمبر میں ذکر کیا کہ شبنم کمالی کا انتقال کتنے سال میں ہوا تھا، اس کا جواب میں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد چلیے اب آگے دیکھتے ہیں، چلیے دیکھتے ہیں مختصر افسانہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ افسانہ کی لغوی تعریف کیا ہے، یعنی کہ افسانہ کے بارے میں پوچھا گیا کہ افسانہ کی لغوی تعریف کیا ہے، لغت کے اندر افسانہ کسے کہتے ہیں، اس کے جواب میں ذکر کیا جھوٹی کہانی، یعنی کہ افسانہ جو کہا جاتا ہے نا وہ کسے کہا جاتا ہے، ایک جھوٹی کہانی کو کیا کہا جاتا ہے، افسانہ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی لغت کے اندر لغت کے اعتبار سے افسانہ جو ہے وہ جھوٹی کہانی کو کہا جاتا ہے۔ دوسرے نمبر میں دیا گیا ہے کہ اردو میں مختصر افسانے کا آغاز کتنی صدی میں ہوا تھا، کیا پوچھا یہاں پر کہ اردو میں مختصر افسانے کا آغاز کتنی صدی میں ہوا تھا، یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں اردو کے اندر مختصر افسانے کا جو رواج جو آج دیکھ رہے ہیں تو اس کے بارے میں یہاں پہ سوال کیا کہ کتنی صدی میں ہوا تھا، آئیے اس کی شروعات، اس کے جواب میں ذکر کیا کہ 20ویں صدی میں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد کہتے ہیں 3 نمبر میں اردو کا پہلا مختصر افسانہ کون ہے، اردو کا پہلا مختصر افسانہ کون ہے، کسے اردو کا پہلا مختصر افسانہ مانا جاتا ہے، اس کے جواب میں بتایا نصیر اور خدیجہ، یعنی نصیر اور خدیجہ جو ہے یہ اردو کا پہلا مختصر افسانہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد 4 نمبر میں ذکر کیا نصیر اور خدیجہ کتنے سن میں واقع ہوا تھا، یہاں تو بتا دیا کہ نصیر اور خدیجہ جو ہے یہ اردو کا پہلا مختصر افسانہ ہے، لیکن اس کے بارے میں پوچھا کہ یہ کتنے سن میں واقع ہوا تھا، تو اس کے جواب میں بتایا ہے کہ 1903 عیسوی میں، ٹھیک ہے نا، یعنی نصیر اور خدیجہ جو واقع ہوا تھا وہ کتنے سن میں ہوا تھا، 1903 عیسوی میں، ٹھیک ہے نا۔ واقع ہونے کا مطلب ہوتا ہے کہ شائع ہونا، عوام کے درمیان آ جانا، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد کہتے ہیں 5 نمبر میں اس کے مصنف کون ہے، یعنی کس کے مصنف، نصیر اور خدیجہ کے بارے میں بتایا کہ نصیر اور خدیجہ جو یہ افسانہ ہے اس کے لکھنے والے کون ہیں، اس کے رائٹر کون ہیں، اس کے جواب میں ذکر کیا کہ راشد الخیری، یعنی راشد الخیری صاحب جو تھے وہ نصیر اور خدیجہ کے لکھنے والے تھے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد دیکھیے 6 نمبر میں کہتا ہے کتنے سن میں ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا تھا، یعنی ایک سوال ہے کہ کتنے سن میں ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوتا ہے، اس کے جواب میں ذکر کیا کہ 1936 عیسوی میں، ٹھیک ہے نا۔ یعنی ترقی پسند تحریک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ افسانہ کا جو، چلیے آگے دیکھتے ہیں کتنے سن میں ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا تھا، اس کے جواب میں ذکر کیا 1936 عیسوی میں، ٹھیک ہے نا۔ 7 نمبر میں کہتا ہے کہ جدید افسانہ نگاروں کی ایک نئی نسل کتنے سن میں آیا ہوئی، دیکھیے آیا ایک لفظ ذکر کیا یہاں پر، آیا کا مطلب ہوتا ہے ظاہر ہونا، یعنی کہ افسانہ نگاروں کی جو نئی جماعت جو ابھر کر جو سامنے آئی تھی وہ کتنے سن میں آئی تھی، تو اس کے جواب میں بتایا کہ 1960 عیسوی میں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ رہا حمد خدا عز و جل، اور اس کے بعد مختصر افسانہ جو آپ کو ایک ہی ویڈیو کے اندر پیش کیا گیا، پھر اس سے آگے ہم کل انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں سہیل عظیم آبادی کا جو بھی مختصر سوالات ہیں، یعنی آبجیکٹو جو بھی سوالات ہیں ہم آپ لوگوں کے درمیان لے کر آئیں گے، اسی پر اختتام کرتے ہیں، چلیے پھر ملیں گے، خدا حافظ۔